सब्सक्राइब कीजिए सरसब्ज पाकिस्तान चैनल को, और अगर आप गार्डनिंग की वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो इस बेल आइकन को दबाना हरगिज़ मत भूलिए। जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको ज़रूर देखने वाली है। आज की वीडियो बहुत ही यूज़फुल है। टॉपिक मैं आपको बताता हूँ, आप बहुत हैरत अंगेज़ होंगे कि ये जो सेंसिवेरिया हमारा प्लांट है, बहुत ही खूबसूरत बर्ड नेस्ट भी इसे कहते हैं। इसको हम किस तरह सिंगल लीव से, एक पत्ते से हम इसको प्रोपोगेट कर सकते हैं। तो आपसे गुजारिश ये है कि वीडियो को शुरू से लेकर आपने आखिर तक ज़रूर देखना है, ताकि आपको टॉपिक का भी समझ लग जाए। और एक हम अच्छी बात करेंगे हमेशा से, जैसा कि मैं करता हूँ मैं अपनी वीडियोस में, तो एक हम अच्छी बात करेंगे जो आपको दीन और दुनिया दोनों में फ़ायदेमंद होगी। तो टाइम ज़ाया किए बगैर दोस्तों अपनी वीडियो के टॉपिक की तरफ होते हैं। ये सेंसिवेरिया के आप प्लांट देखें, बहुत ही खूबसूरत। ये एक मैंने कनाली कुंडे में लगाया हुआ है, और ये मेरे पास तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह 1 साल से है। तो आप इसकी ग्रोथ चेक कीजिए, बहुत ही स्लो ग्रोथ है इसकी, और बहुत ही सेल्फ प्रोपोगेशन ये जो है बहुत जल्दी करता है, और बहुत ज़्यादा ये डिवाइड होता है ये पौधा। तो टॉपिक हमारा ये था कि हमने इसको सिंगल लीव से किस तरह प्रोपोगेट करना है। तो पहले मैं आपको कुछ इसकी खसूसियात बता देता हूँ, इसकी इंफॉर्मेशन बता देता हूँ। ये सेल्फ प्रोपोगेट खुद ब खुद हो जाता है, और बाकी ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, शेड लवर प्लांट है। आप इसको शेड में रखिए, एज अ इंडोर आप लेके चले, क्योंकि ये इंडोर प्लांट बहुत ही अच्छे तरीके से ये ग्रो करता है। इंडोर प्लांट ये बेस्ट इंडोर प्लांट है, नंबर 1 इंडोर प्लांट है सेंसिवेरिया। इसे बर्ड नेस्ट भी कहते हैं, स्नेक प्लांट भी कहते हैं। मशहूर जो है स्नेक प्लांट और सेंसिवेरिया इसका जो नाम है। तो बाकी ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसकी लीव्स का बढ़ने का अंदाज भी बहुत ज़्यादा अच्छा, बहुत खूबसूरत और बहुत प्यारा है। तो चलें अब मैं आपको बताता हूँ कि ये किस तरह पॉप देता है, किस तरह ये डिवाइड होता है। तो ये जैसा कि आप देख सकते हैं, चलो मैं दिखाता हूँ। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, ये देखें ये एक पॉप है इसका। ये साइड से एक इसका लीव, ये जो एक बेबी प्लांट है पॉप दे रहा है अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों। ये देखें एक ये है और एक दूसरी साइड पे है। चले मैं वो भी आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरह प्रोपोगेट हो जाता है बहुत आसानी से। एक ये अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखिए कितनी खूबसूरत और कितना अच्छी ग्रोथ कर रहा है। तो इसको ये खुद ब खुद साइड से पॉप देता रहता है, महीने बाद 2 महीने बाद तो आप इसको प्रोपोगेट कर सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, ये आप देखें इसका ये बेबी प्लांट है जो मैंने सेपरेट एक पॉट में लगाया, और बहुत ही खूबसूरत ग्रोथ इसकी शुरू हो गई है। पिछले साल के सितंबर में, आई थिंक मैंने ये सितंबर अक्टूबर में ये ख़रीदा था। तो तकरीबन साल होने वाला है इस प्लांट को मेरे पास, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी ग्रोथ है। और एक बेबी प्लांट दोस्तों ये मैंने अभी मार्च में लगाया है, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा ग्रोथ कर रहा है। और ये था हमारा असल टॉपिक कि किस तरह हमने सिंगल लीव से इसको प्रोपोगेट करना है। तो ये देखें मैंने एक सर्दियों में ही जब मैं लाया था, एक जो इसका लीफ है वो मैंने इसको लगा दिया, ऐसे लगा दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों देखें ये इधर से एक इसका बेबी प्लांट, एक जो इसका प्लांट है ये निकलना शुरू हो चुका है। तो यकीन माने दोस्तों बहुत ही आसान है, लेके आए अभी नर्सरी से, अगर आपके पास अभी नहीं है, क्योंकि ये बेस्ट इंडोर प्लांट है और शेड लवर प्लांट है, बहुत ही खूबसूरत रहता है, आपके गार्डन में बहुत अच्छी लुक दे सकता है। तो देख सकते हैं कितना अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह ग्रोथ कर रहा है। तो ये हुआ कैसे? तो ये तो अल्लाह की मर्ज़ी से हुआ, लेकिन इसका तरीका ये है दोस्तों कि आपने इसको एक लीव लेना, इसका लीव उतारना है, ऐसे इसको रख देना है, इसकी जो लीव वाली साइड है इसको ऐसे अंदर मिट्टी के अंदर थोड़ा सा दबा देना है, और डेट्स इट। बहुत ही इजीली आप इसको ग्रो कर सकते हैं। लेकिन आपको मेरा एक मशवरा है दोस्तों कि अगर आप इसको ऐसे प्रोपोगेट करने की बजाय वैसे एक पौधा ले आए तो वो खुद ब खुद प्रोपोगेट हो जाता है। लीव से भी प्रोपोगेट हो जाता है, लेकिन वो काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग और बहुत थका देने वाला काम है। तो ये तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह 5 से 6 महीने बाद जाके ये प्रोपोगेट हुआ, क्योंकि वैसे भी मैंने इसको ऑफ सीज़न में इसको लगा दिया था, अक्टूबर में नवंबर में मैंने लगा दिया सर्दियों में। तो
بہار میں جا کے اس کا مارچ اپریل میں جا کے اس کی یہ جو ہے یہ پلانٹ ہمارا بنا ہے. تو ویسے بہت آسان ہے. دیکھیں پب دیتا رہتا ہے، جیسا کہ یہ ابھی اس نے 2 پب دیے ہوئے ہیں، تو میں ان کو لگاؤں گا سائڈ پہ تو وہ کافی زیادہ خود بہت ڈیوائڈ ہو جائیں گے. تو آپ ان کو گفٹ بھی کر سکتے ہیں. یہ ٹیبل پہ آپ اپنے ڈریسنگ پہ بھی رکھ سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت انڈور پلانٹس ہیں اور ان کی بیوٹی چیک کیجیے. ان کو پانی دینے کی بھی بہت کم ضرورت ہے. دیکھیں ابھی بارشیں کافی زیادہ ہو رہی ہیں. الحمدللہ بہت دعائیں کی ہیں میں نے اللہ سے کہ اللہ ذرا بارشیں ہو جائیں، کیونکہ اس دفعہ بہت کم بارشیں ہوئی ہیں. تو اب الحمدللہ 2 دنوں سے بہت زیادہ بارشیں ہو رہی ہیں. حالانکہ یہ ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ میں نے گرین ڈٹ میں لگایا ہوا ہے پودا، تو پھر بھی اس کے اندر جو ہے پانی جو چھن کر آتا ہے، وہ جو گرین نیٹ سے آتا ہے پانی، اس سے ہی کافی زیادہ اس کو پانی مل چکا ہے. تو الحمدللہ اس کو پانی دینے کی بھی کوئی ضرورت نہیں، کوئی کیئر نہیں اس کا. بس سلو جو گروئنگ ہے، یہ ریٹ اس کا سلو ہے، ذرا گروتھ بہت آہستہ آہستہ کرتا ہے. تو دیٹس اٹ. یہ میں نے آپ کو ساری انفارمیشن دینی تھی. تو امید ہے آپ کو ساری سمجھ لگی ہوگی. پھر بھی کوئی بات رہ گئی ہے تو کوئی بات نہیں، انسان غلطی کوتاہی ہوتی رہتی ہے، کمی کوتاہی میری ویڈیو میں ہوگی. لیکن بات یہ ہے کہ آپ اس میں کمنٹ باکس میں ضرور پوچھ لیں. انشاءاللہ میں کوشش کروں گا آپ کو رپلائی ضرور انشاءاللہ کر دوں گا. تو اب ہم دوستو آج کی اچھی بات کر لیں گے. تو الحمدللہ دوستو آج کی اچھی بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، جس کا دوستو مفہوم عرض کرتا ہوں آپ کو سادہ زبان میں. اس کا میننگ جو ہے، اس کا مفہوم آپ کو عرض کرتا ہوں کہ وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا، کوئی بھی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنے گھر، ماں باپ، اپنے بیوی بچوں اور مال سے سب سے زیادہ مجھے پیار نہ کرے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود فرما رہے ہیں کہ وہ شخص تو مومن، اس کا ایمان مکمل ہی نہیں ہو سکتا جو شخص سب سے زیادہ مجھ سے محبت کرے، اپنے والدین سے بھی زیادہ، اپنے اولاد سے بھی، اپنے بیوی سے بھی، اپنے مال سے بھی سب سے زیادہ کس سے محبت کرے؟ مجھ سے محبت کرے. تو دوستو میں بھی نیت کرتا ہوں، آپ بھی نیت کیجئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیجئے. محبت الحمدللہ ہم یہی کہتے ہیں عاشق رسول ہے، ہم عاشق رسول ہیں. تو دوستو عاشق رسول کہنا آسان بات ہے، لیکن عاشق رسول پر پورا اترنا ہم ذرا تھوڑا سا مشکل ہے. مشکل یہ ہے کہ اپنی زندگی میں ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو لے کے ہم چلیں. تو دوستو محبت جو ہے، پیار جو ہے، وہ کس طرح ہے؟ وہ اتباع کا نام ہے. اتباع کا دوستو نام ہے، اتباع کا نام ہے. آپ اگر پیروی کریں گے، اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں گے، تو دوستو ہم ان کے صحیح معنوں میں، اصل معنوں میں ہم ان کے اس لیے فرما بردار، ان کے جو ہیں محبت کے، جو ہم عشق کہتے ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کرتے ہیں، تو وہ اس کا میننگ تب ہی پورا ہوگا جب آپ اپنی زندگی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر کام میں انشاءاللہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو لے کر چلیں گے. تو اتباع کریں گے، ان کی پیروی کریں گے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو دین و دنیا دونوں میں فائدہ دے گا. تو الحمدللہ پلانٹس دیکھ لیں، بہت ہی خوبصورت الحمدللہ ہو رہے ہیں. کولیس دیکھیں آپ، بہت ہی خوبصورت. تو آج کی ویڈیو میں دوستو اتنا ہی. تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کر دیجئے. چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر دیجئے. اور آپ مجھے انسٹاگرام پہ بھی فالو کر سکتے ہیں، اس کا بھی لنک ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں. اور آپ مجھے فیس بک پہ بھی فالو کر سکتے ہیں. اور پاکستان میں بدل کر سکتے ہیں. پاکستان کو ربر رکھیے، ملک کو خوشگوار رکھیے. دوستو میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں دوستو. اللہ حافظ.